अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कहानी नफीसा की ज़बानी में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और जो हमने नया नावल स्टार्ट किया है आदमखोर, आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा और इसे एंजॉय कर रहे होंगे। तो काइंडली आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इसका लिंक ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है? आप इसे सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स को भी कहिएगा कि इस चैनल को सपोर्ट करें, इसको सब्सक्राइब करें और हमारे आने वाली तमाम जो वीडियोज़ हैं उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू। तो लेट्स स्टार्ट आवर नॉवल आदमखोर पार्ट 2, पेज नंबर 21। डॉक्टर ज़ुमरा। डॉक्टर सलमान ने ज़ोर से इसे पुकारा। कहाँ खोई हुई हैं आप? आर यू ओके? काफ़ी देर से सर इसे पुकार रहे थे, न जाने वो कहाँ गुम थी। यस सर, सॉरी, वो मैं। ज़ुमरा से कोई बात नहीं बन पाई। यस सर, आई एम ओके। ये ड्रिप आप इन्हें लगाएं। सर के कहने पर ज़ुमरा ने पहले तो खुद को रिलैक्स किया, फिर बहुत आराम से इसे ड्रिप लगाई। सर इसे चेक कर रहे थे। ये सिर्फ कमज़ोरी और सर्दी से बेहोश हुआ है। सर अब इसे और ड्राइवर को बता रहे थे। इनका जिस्म बहुत ज़्यादा ठंडा है, इन्हें बहुत ठंड लगी है, जिस वजह से ये बेहोश हुए हैं। फिर सर ज़ुमरा से मुखातिब हुए। आप एक बार फिर इनका बुखार चेक कर लीजिएगा। ज़ुमरा ने इस बात में सर हिलाया। डॉक्टर साहिब, मेरे लिए क्या हुक्म है? मैंने तो वक्त पर सामान मालिक को पहुंचाना है। सर ने कुछ देर तो इस ड्राइवर को देखा। ओके, तुम जाओ। ज़ुमरा हैरान हुई, लेकिन कहा कुछ नहीं। जब वो ड्राइवर जा चुका तो सर ने खुद इसे कहा, बज़ाहिर इसके जिस्म पर कोई खराश नहीं, तो इस बेचारे को रोकने का कोई फ़ायदा नहीं। इसने इंसानियत के नाते एक नेक काम किया। अगर आज मैं इसे रोकता तो शायद ये बुरा वाक़या इसे याद रहता और आइंदा वो किसी की मदद ना करता। सर की बात और वो सर हिलाने के खिलाफ इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकी। सर अपने कैबिन में चले गए। ज़ुमरा ने इस मरीज़ का बुखार चेक किया। इसे बुखार नहीं था। यकीनन वो सर्दी से ही बेहोश हुआ था। उसका जिस्म अभी भी ठंडा था, जैसे किसी मुर्दे का जिस्म होता है। मगर हैरत की बात ये थी, इतनी ठंड के बावजूद इसका गर्म चेहरा हिद्दत लिए हुए था। सोते में भी इसके होंठ एक दूसरे से पेवस्त थे। उसने इसके मुंह के जख्म को चेक करना चाहा, मगर इसके लब सख्ती से बंद थे, जैसे हर बात वो छुपाए हुए हो और किसी से कुछ भी ना कहने की कसम खाई हो। वो कुछ ही देर तो वहीं रही, फिर दोबारा सर सलमान के कैबिन में आ गई। वही इसकी मुलाकात बाकी डॉक्टर से भी हुई। सब बहुत शफकत से ज़ुमरा को ट्रीट कर रहे थे। ज़ुमरा को यहाँ बहुत अच्छा महसूस हुआ। इसे लगा वो यहाँ बहुत कुछ सीख जाएगी। कुछ देर बाद वो वापस इस पेशेंट के रूम में गई ताकि इसके ड्रिप को निकाल सके, और जैसे ही इसने बंद कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखा तो वह हैरान से कंग रह गई। इश्क की बुलंदी को छूती हुई एक ऐसी दोशीज़ा की कहानी, जिसे मोहब्बत और फ़र्ज़ में किसी एक को चुनना था। खाली कमरा ज़ुमरा को मुँह चढ़ा रहा था। वो कुछ देर के लिए ही वहाँ से हटी थी, और वो था भी मुकम्मल होश से बेगाना। और अब इस तरह अचानक से कैसे वो यहाँ से चला गया? कुछ पल तो हक्का-बक्का ठहर गई। इसे समझ नहीं आई ये एकदम क्या हुआ है। ज़मरा ने पूरे रूम में नज़र दौड़ाई, कमरा खाली था। वो रूम के वॉशरूम में गई, वो भी खुला हुआ था और खाली था। ड्रिप आधी अभी तक मौजूद थी, इसके निब नीचे लटकी हुई ज़मीन को दागदार कर रही थी, यानी वो काफ़ी देर से गया हुआ है। ज़मीन को देखकर ज़ुमरा ने अंदाज़ा लगाया और ड्रिप की सुई को इसने ड्रिप इन्फ्यूज़न में पेवस्त कर दी और रूम से बाहर आ गई और सर सलमान के रूम को नॉक किया। यस। सर तन्हा रूम में बैठे हुए थे और ज़ुमरा रूम में आई। सर, वो पेशेंट तो रूम में नहीं है। ज़ुमरा ने सर सलमान को बताया। क्या? सर हैरत ज़दा रह गए। वो तो बेहोश था और यकदम उठकर कहाँ और कैसे गया? सर के सवाल बजा थे। सर, मैं बस यहाँ आई और वापस जब रूम में गई तो वो खाली था। मैंने हर जगह इसे तलाश किया। सर कुछ देर खामोश रहे, शायद बाहर चहलकदमी के लिए गया हो, अब वापस आ गया हो। ज़ुमरा ने सर को देखा और सर को हिलाती बाहर आ गई, मगर इसे यकीन नहीं था, क्योंकि जिस तरह वो ड्रिप को फेंक कर गया था वो वापस लौट कर आने वाला नहीं लगता था। अभी वो रूम से बाहर ही निकली थी कि एक मर्द और औरत रोते पीटते अस्पताल में दाखिल हुए। मर्द के बाजू में बेहोश 7-8 साल का बच्चा था और वो डॉक्टर सलमान के कमरे में घुसते चले गए। ज़ुमरा हैरत से ये सब देख रही थी और फिर डॉक्टर सलमान तेज़ी से अपने कैबिन से निकले और एक रूम में इस बच्चे को ले गए और लिटा दिया। ज़ुमरा भी तेज़ी से डॉक्टर सलमान के पीछे थी। आप प्लीज़ बाहर
رکے، زمرہ نے ان دونوں کو باہر روکنا چاہا مگر وہ دونوں زمرہ کی ایک بھی سنے بغیر کمرے میں گھس گئے۔ ڈاکٹر سلمان اس بچے کی نبض چیک کر رہے تھے مگر ان کے چہرے پر مایوسی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ اسے مرے ہوئے کافی گھنٹے بیت گئے ہیں۔ یہ الفاظ سن کر جہاں ماں باپ رونے لگے وہیں زمرہ کا دل کو بھی بہت بڑا دھچکا لگا۔ ڈاکٹر سلمان اب اس کا معائنہ کر رہے تھے۔ بچہ بالکل تندرست اور صحت مند تھا۔ زمرہ مردہ بچے کے قریب آئی۔ لگ نہیں رہا تھا کہ وہ مرا ہوا ہے۔ ایسی معصومیت چہرے پر تھی جیسے کوئی فرشتہ۔ زمرہ کا دل دکھ سے بھر گیا۔ زمرہ نے اس معصوم بچے کو ہاتھ کو تھاما، وہ ٹھنڈا برف تھا۔ کوئی خراش، کوئی زخم نہیں تھا۔ بچے کا پورا جسم نیلا تھا۔ بچے کو ہوا کیا تھا؟ ڈاکٹر سلمان نے روتے ہوئے باپ سے پوچھا۔ یہ کل شام کو کھیلنے نکلا مگر واپس نہیں آیا۔ ساری رات ڈھونڈتے رہے اور اب یہ جھاڑیوں میں ملا۔ باپ نے بمشکل روتے ہوئے بتایا۔ اس کی ماں کی حالت دیکھنا آسان نہیں تھی۔ وہ بچے کو جھنجھوڑ رہی تھی۔ شعیب اٹھ جاؤ، بس وہ یہی کہے جا رہی تھی۔ سردی لگنے اور خون کی بہت کمی کی وجہ سے اس کی جان گئی ہے، ڈاکٹر سلمان نے اس کے باپ سے کہا۔ زمرہ کو ایک ماں کا رونا دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ وہ تیزی سے روم سے نکل کر باہر لان میں آ گئی اور لمبی لمبی سانسیں لینے لگی۔ ڈاکٹر کی جاب آسان نہیں ہوتی۔ یہ لمحے کسی بھی ڈاکٹر کی زندگی میں بہت دشوار ہوتے ہیں جب وہ کسی فیملی کو ان کے عزیز کی موت کا بتاتے ہیں۔ ایک ڈاکٹر کے لیے بھی یہ الفاظ کہنا آسان نہیں ہوتا۔ زمرہ نے دیکھا اس بچے کی باڈی کو ایمبولینس میں لے جایا گیا۔ زمرہ نے اس ماں باپ کی حالت دیکھ کر خود پر بہت ضبط کیا ہوا تھا۔ اس کی جاب کا یہ پہلا دن اس کے لیے بہت مشکل ثابت ہوا تھا۔ ایمبولینس میں اس کی بے ہوش ماں اور اپنے شوہر کے بازو میں تھی۔ بہت دیر بعد زمرہ ہاسپٹل کے اندر گئی۔ ڈاکٹر سلمان بخار کے مریضوں کا معائنہ کر رہے تھے۔ زمرہ بھی ان کی ہیلپ کرانے لگی۔ اگلا سین 3 بجے اس کا آف ہوا اور وہ کوارٹر میں آئی۔ خالہ سارا دن بور ہو کر سو کر اکتا چکی تھی۔ زمرہ کو خالہ پر ترس آیا۔ فریش ہو کر دونوں مل کر کھانا اکٹھا کھایا۔ اب زمرہ کا دل کیا سو جائے مگر خالہ نے پھر بور ہو جانا تھا۔ وہ خالہ سے باتیں کرتی رہی۔ پھر ماما بابا کا فون آیا تو وہ کال میں مصروف ہو گئی۔ خالہ نے بابا سے بات کر کے اپنے ٹکٹ کی بکنگ کا کہا تھا۔ زمرہ نے خالہ کو دیکھا اور سوچا اچھا ہی ہے، بیچاری سارا دن اکیلی کیا کریں گی۔ اگلے دن خالہ واپس چلی گئی اور زمرہ اکیلی کوارٹر میں رہ گئی تھی۔ کچن کا سامان ابھی ختم ہو رہا تھا، اسے لے کر آنا تھا۔ کچھ دیر اس نے سوچا اور پھر کوارٹر کو لاک کر کے وہ باہر روڈ پر نکل آئی۔ اکیلے جانا اس کے لیے مسئلہ نہیں تھا، بس اسے راستوں کا علم نہیں تھا۔ بیکری کہیں چھوٹی موٹی نظر آ جائے، وہ خود سے مخاطب تھی۔ باہر آج وہ پہلی بار دن میں نکلی تھی۔ چاروں جانب سبزہ چھایا ہوا تھا۔ ایک طرف پہاڑی تھی، نیچے ڈھلوان کی جانب۔ زمرہ اس خوبصورتی میں بری طرح کھو گئی تھی۔ کچھ پل کے لیے وہ ٹھنڈ کو بھی بھول گئی تھی اور کھائی والے راستے کو دیکھتے ہوئے چلی جا رہی تھی، اور پھر بہت اچانک سے اس کا پاؤں بری طرح مڑا اور وہ کھائی میں جا گرتی اگر کوئی اسے تھام نہ لیتا۔ زمرہ کے منہ سے بہت بے ساختہ چیخ بلند ہوئی تھی۔ وہ آدھی کھائی کی جانب لڑکی ہوئی تھی اور اس کا ہاتھ بچانے والے نے پکڑا ہوا تھا۔ خوف سے زمرہ اپنی آنکھیں بند کر چکی تھی۔ آنکھیں کھولی، وہ شخص اب زمرہ سے کہہ رہا تھا۔ ڈرتے ڈرتے زمرہ نے اپنی آنکھیں کھولی اور حیرت سے دنگ رہ گئی۔ اس کا ہاتھ اس شخص کے ہاتھ میں تھا جو اس روز ہاسپٹل سے خاموشی سے فرار ہوا تھا۔ وہ ابھی تک آدھی کھائی کی جانب جھکی ہوئی تھی۔ اس لڑکے نے جھٹکے سے زمرہ کو اپنی جانب دھکیلا اور زمرہ اس کے بالکل قریب آ گئی۔ ایک جادوئی لمحہ تھا جس کا وہ شکار تھی۔ بنا سوچے بس وہ اسے دیکھے جا رہی تھی۔ اس لڑکے نے زمرہ کے آگے چٹکی بجائی۔ ہیلو! زمرہ ہڑبڑا کر جیسے نیند سے جاگی تھی۔ اوہ شکریہ، آپ نے مجھے گرنے سے بچایا، زمرہ نے اس کی براؤن آنکھوں کو دیکھ کر کہا۔ وہ کندھے اچکا کر مڑنے لگا۔ آپ اس روز ہاسپٹل کمرے سے کیوں ایک دم سے غائب ہو گئے تھے؟ زمرہ نے اس سے پیچھے سے سوال پوچھا۔ وہ ایک جھٹکے سے مڑا۔ کیا آپ وہاں تھیں؟ اس کی نگاہ میں ایک سوال سا تھا۔ زمرہ ہلکا سا مسکرائی۔ جی، میں نے ہی آپ کو ڈرپ لگائی تھی، میں ڈاکٹر ہوں، مگر جب واپس آئی تو آپ نہیں تھے۔ زمرہ کی بات پر بہت گہری نظر سے اس نے زمرہ کو دیکھا۔ میں ڈاکٹر زمرہ، اور آپ؟ میں شاہویز، فی الحال بے روزگار۔ اس نے اسی طرح کہا کہ زمرہ کو ہنسی آ گئی۔ وہ بھی ہلکا سا ہنس دیا۔ زمرہ کو اس کی ہنسی بہت پیاری لگی، ہلکی سی ہنسی جس میں اس کے دانت ہلکے سے واضح ہوئے تھے۔ نہ جانے اس میں ایسا کیا سحر تھا کہ وہ اسے دیکھتی تو کھونے لگتی تھی۔ کوئی جادو تھا، شاید یہ کوئی ساحر ہے، زمرہ نے خود سے کہا،
اور دونوں ساتھ ساتھ چل دیے۔ میں یہاں اسی ہفتے آئی ہوں اور کچھ کچن کا سامان لینا تھا، اگر کوئی بڑا اسٹور مل جاتا تو اچھا تھا۔ یہاں اس طرح بڑا اسٹور ملنا تو مشکل ہی ہے، قریب میں بیکری ہے، وہاں آپ کو بہت کچھ مل جائے گا۔ شاہویز نے ہاتھ کے اشارے سے بیکری دکھائی۔ تھینک یو سو مچ، میں کافی پریشان تھی، مجھے راستہ بھی معلوم نہیں تھا۔ زمرہ اس کی شکر گزار ہوئی۔ کوئی بات نہیں، میں آپ کو لے کر چلتا ہوں زمرہ۔ زمرہ کا بری طرح دل دھڑک اٹھا، زمرہ زمرہ زمرہ، چاروں جانب سے بس یہی پکار اٹھنے لگی۔ ایسا لگا آج پہلی بار کسی نے اس کا نام پکارا ہو۔ آج تک وہ بے نام تھی، آج اس کو نام دیا گیا ہو۔ نہ جانے کون کون سے رنگ تھے جو زمرہ کے چہرے پر سمٹ آئے تھے۔ وہ دونوں ایک ساتھ بیکری میں داخل ہوئے، زمرہ کے ساتھ اس کی مدد کرتا رہا۔ زمرہ کو بہت اچھا لگ رہا تھا، وہ اس کا محافظ بنا ہوا اس کے ساتھ تھا۔ ایک عورت کو تحفظ دینے والا مرد ہی سب سے اچھا اور اس کے دل کو بھاتا ہے، جو دھوپ میں سے سایہ اور مشکل میں اس کا ہاتھ تھامے۔ زمرہ کو اس وقت وہ ایسا ہی لگا اور مسلسل اس کے ساتھ بولتا رہا تھا۔ اور پھر شاہویز نے اسے سامان نہیں اٹھانے دیا، بلکہ سارا سامان اس نے خود اٹھایا تھا۔ زمرہ کو یہ سب بہت اچھا لگ رہا تھا۔ تمہارے منہ والے زخم کا کیا بنا؟ زمرہ نے شاہویز سے پوچھا۔ کون سا زخم؟ وہ حیران ہوا اور اسے دیکھنے لگا۔ کل تمہارے منہ سے خون آیا تھا نا؟ زمرہ نے جیسے اسے یاد دلایا۔ اچھا وہ، شاہویز نے وہ کو لمبا کھینچا۔ وہ تو معمولی تھا، ایسے زخم تو آتے رہتے ہیں۔ اچھا۔ وہ دونوں بات کرتے ہوئے ہسپتال تک آئے، پھر وہ وہیں سے اس سے بائے بول کر چلا گیا۔ زمرہ اسے تب تک دیکھتی رہی جب تک وہ آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو گیا تھا۔ زمرہ نے سامان لا کر کچن میں سیٹ کیا اور بستر پر دراز ہو کر شاہویز کو سوچنے لگی۔ یہ سچ تھا، جب سے اس نے شاہویز کو دیکھا تھا اس کی سوچوں پہ وہ چھایا ہوا تھا۔ اور ایسا کیوں ہو رہا تھا زمرہ سمجھنے سے قاصر تھی، اور آج جس طرح شاہویز نے اسے گرنے سے بچایا تھا وہ زمرہ کے دل میں اپنی جگہ بنا چکا تھا۔ وہ ان لمحوں کو سوچ رہی تھی جب اس کا ہاتھ شاہویز کے ہاتھ میں تھا، چاروں طرف سبزہ اور شاہویز کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ۔ یہ سوچ بہت ہی خوبصورت تھی۔ آج اس کی نائٹ ڈیوٹی تھی ہسپتال میں، وہ اور ایک نرس تھی۔ یہاں اتنا عملہ نہیں تھا اور نہ اتنی ضرورت تھی۔ وہ کیبن میں بیٹھی پہلے تو موبائل پر گیم کھیلتی رہی، پھر تھک کر ٹیبل پر سر رکھ کر آنکھیں موند لیں۔ رات کے 1 بجے کا وقت تھا۔ آج وہ اسی جگہ تھی جہاں شاہویز نے اسے گرنے سے بچایا تھا، مگر وہ وہاں نہیں تھا۔ کافی دیر ٹہلنے کے بعد وہ مایوسی سے وہاں سے لوٹ آئی تھی۔ ابھی وہ اسے سوچ ہی رہی تھی کہ ہسپتال میں بھگدڑ سی مچی، کچھ لوگ ایک مریض کو لے کر بھاگے چلے آ رہے تھے۔ وہ زمرہ فوراً اپنے کیبن سے نکلی۔ وہ لوگ مریض کو اسٹریچر پر لٹا چکے تھے۔ ایک نوجوان لڑکا تھا جو بالکل سفید لٹھے کی طرح ہو رہا تھا۔ زمرہ نے فوراً اس کی نبض چیک کی، مگر وہ زندہ نہیں تھا۔ صدمے کی حالت میں زمرہ سے اس کا ہاتھ پھسل گیا تھا اور وہ بے یقینی سے اس نوجوان کے مردہ چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ نرس بھی زمرہ کے ساتھ آ کر کھڑی ہو چکی تھی۔ نوجوان کا جسم ابھی گرم تھا، یعنی وہ ابھی مرا تھا، اور زمرہ نے اسے دیکھا تو ایک حیران کن چیز اسے نظر آئی جو زمرہ نے اس بچے میں بھی دیکھی تھی۔ زمرہ نے غور سے اس لڑکے کو دیکھا۔ کیا چیز تھی جو اس بچے میں اور اس میں ایک جیسی تھی؟ کوئی مماثلت تو تھی۔ اور پھر ایک جھٹکے سے زمرہ کے ذہن پر کلک ہوا، گردن پہ شیرک پر 2 سوئی کے نشان تھے۔ اس کے علاوہ جو چیز سیم تھی وہ تھی سرخ آنکھیں۔ زمرہ نے دوبارہ اس کی آنکھوں کو کھولا تو وہ خون کی طرح سرخ تھی۔ زمرہ ایک لمحے میں سمجھ گئی، یہ ایک طبعی موت نہیں تھی، کہیں نہ کہیں اس کا تعلق قتل سے ضرور تھا۔ زمرہ نے نرس سے کہا کہ وہ فوراً ڈاکٹر طارق عاصم کو بلا کر لائے۔ اتنی دیر میں ہاسپٹل میں رش جمع ہو گیا تھا، مرنے والے کے رشتہ دار پہنچ چکے تھے۔ ڈاکٹر طارق بہت تیزی سے اندر آئے۔ سر، زمرہ نے ہاتھ کے اشارے سے ڈیڈ باڈی کی طرف اشارہ کیا۔ ڈاکٹر طارق نے مریض کا معائنہ کیا، مر چکا ہے۔ جی سر، مگر آپ اس کی گردن پر نشان دیکھیں اور باڈی کو چیک کریں، خون کی کمی ہے، جیسے بہت کم خون رہ گیا ہو۔ زمرہ نے ان کی توجہ اس نشان کی جانب کرائی۔ سر نے وہ نشان دیکھا، سر بھی حیرت میں گھر چکے تھے۔ پوسٹ مارٹم ہوگا، اور اس سے پہلے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ ڈاکٹر کی بات بالکل درست تھی، اور یہ لوگ مشکل ہے پوسٹ مارٹم کے لیے رضامند ہوں۔ ڈاکٹر طارق نے اپنا خیال ظاہر کیا۔ سر، یہ ایک پولیس کیس ہے، اس بچے کی گردن پر بھی یہی نشان تھے، ایسا لگتا ہے خون نچوڑا گیا ہے۔ جب کڈنی نکال کر بیچی جا سکتی ہے تو سر خون بھی نکال کر بیچا جا سکتا ہے۔ کرائم آج کل بڑھتے جا رہے ہیں، لوگ پیسے کی خاطر کسی حد تک بھی گر سکتے ہیں۔ جس نہج پر زمرہ سوچ رہی تھی اسی نہج پر ڈاکٹر طارق بھی سوچ رہے تھے۔ سر، اس کی فیملی نے بتایا یہ کہیں سے آ رہا تھا، اور بعد میں ان لوگوں نے کانٹیکٹ کیا تو اس نے اپنے موبائل پر رسپانس نہیں دیا، تب یہ لوگ تلاش کے لیے نکلے اور یہ سڑک پر پڑا پایا گیا۔
سر یقیناً پہلے اسے بے ہوش کیا گیا ہوگا، پھر اس کا خون نکالا گیا ہے کسی سرنج سے، مگر حیرت کی بات ہے گردن سے ہی کیوں نکالا گیا؟ سر خاموشی سے باڈی کا جائزہ لے رہے تھے، مگر باہر ایک ہنگامہ برپا ہو چکا تھا۔ گھر والے ڈیڈ باڈی کا مطالبہ کر رہے تھے۔ سر فوراً روم سے نکلے، شاید انہیں سمجھانا چاہا مگر وہ لوگ بضد رہے ہیں اور وہ لوگ باڈی کو لے کر چلے گئے۔ وہ اور ڈاکٹر طارق کیبن میں تنہا بیٹھے تھے اور دونوں کے سامنے چائے کا کپ رکھا تھا۔ پہلے بھی اس طرح اچانک سے اموات کے کیس کا سلسلہ شروع ہوا تھا مگر پھر تھم گیا، مگر اب دوبارہ شروع ہوا ہے۔ ڈاکٹر نے چائے کا گھونٹ لیا، مگر ابھی وہ ہو سکتا ہے آپ کا وہم ہو، کیونکہ فیملی میں کسی نے کوئی شک کا اظہار نہیں کیا۔ زمرہ بہت توجہ سے سن رہی تھی۔ سر یہ پورا پولیس کیس ہے، لوگوں کو معاملہ سمجھ نہیں آیا، حیرت ہے۔ زمرہ بہت حیرت سے گھری ہوئی تھی۔ پہلے اس طرح کبھی گردن پر نشان نہیں تھے، پہلے والی سب اموات ہارٹ اٹیک سے ہوئی تھی اور ایک وجہ خون کی کمی۔ سر سوچتے ہوئے بول رہے تھے۔ سر وہی سیم ریزن، خون کی کمی، زمرہ نے ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ پھر لوگوں نے کچھ نہیں کیا، صبر کر لیا، لوگوں نے اتنی زندگی لے کر ہی آیا تھا، سر نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے کہا۔ زمرہ اب خاموشی سے چائے پی رہی تھی، مگر اس کے ذہن میں یہ سب واقعات چل رہے تھے۔ وہ معاملے کی تہہ تک پہنچنا چاہتی تھی، مگر اس کے لیے لواحقین کا تعاون ضروری تھا، جو کہ وہ کرنے کے لیے راضی نہیں تھے۔ زمرہ سو کر دن میں 1 بجے اٹھی۔ ایک تو رات کی ڈیوٹی تھی اور دوسرا وہ رات کا واقعہ تھا۔ کوارٹر آنے کے باوجود وہ مسلسل انہیں ڈیتھ کے بارے میں سوچتی رہی تھی اور اسی لیے وہ صحیح طرح بھی سو نہیں سکی تھی۔ ابھی وہ چائے بنا رہی تھی کہ دروازہ نوک ہوا۔ وہ حیران ہوئی اس وقت کون آ گیا، اور دروازہ کھولا تو ہاسپٹل کا چوکیدار اس کی ملاقات کے لیے ملنے والے کا بتانے آیا تھا۔ میرے لیے؟ وہ حیران ہوئی، کون ہے؟ اور نام سن کر زمرہ مزید حیران ہوئی۔ اسے یہی بھیج دو، زمرہ نے چوکیدار سے کہا، اور زمرہ تیزی سے واش روم میں گھسنے کے لیے دوڑی تاکہ کپڑے چینج کر سکے، مگر آنے والے دروازے سے اندر داخل ہو چکا تھا۔ اف، زمرہ پچھتائی، وہ پہلے ہی جاگ کر فریش کیوں نہیں ہو گئی تھی۔ وہ رات کی شکن آلود لباس میں تھی، نہ بالوں میں کنگھی کی تھی، نہ منہ رگڑ رگڑ کر دھویا تھا، مگر اس سب کے باوجود ایک سادہ حسن اس کے چہرے سے عیاں تھا، اور وہ اس چیز سے بالکل بے خبر خود کو دل ہی دل میں برا بھلا کہہ رہی تھی۔ آنے والا شاہویز تھا، فریش سا، خوشبو بکھیرتا ہوا، مسکراتا ہوا اس کے سامنے تھا۔ زمرہ رات والا واقعہ اس پل بالکل بھول گئی، یاد رہا تو بس شاہویز۔ کیسی ہو؟ شاہویز نے سوال کیا اور خود ہی بے تکلف سا سنگل بیڈ پر بیٹھ گیا۔ میں ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ وہ جواباً بہت دل سے مسکرائی۔ میں نے سوچا تم نے تو انوائٹ نہیں کیا تو میں خود ہی تم سے مل آؤں۔ تم نے موبائل نمبر دیا کہ بندہ حال احوال لے لے۔ وہ بہت خوبصورتی سے اپنے آنے کی وجہ بیان کر رہا تھا۔ میں تو باہر نکلی تھی مگر تم ہی مجھے نظر نہیں آئے۔ وہ مسکراتی ہوئی کچن میں چائے بنانے لگی تھی اور کھلے دروازے سے اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر میں نے سوچا موصوف شاید بے روزگاری میں کچھ زیادہ ہی مصروف ہے۔ زمرہ دودھ میں چینی پتی ڈالتے ہوئے اسے چھیڑ رہی تھی، سو واپس یہاں آ گئی۔ اس کے آنے سے زمرہ میں الگ ہی ترنگ سمٹ آئی تھی۔ وہ بھی زمرہ کے پیچھے کچن میں آ گیا اور اسے کام کرتا دیکھ رہا تھا۔ وہ تیزی سے آملیٹ کے لیے پیاز کاٹ رہی تھی اور اسی جلد بازی میں اس کی انگلی بھی کٹ لگ گیا۔ اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ اوہ کیا ہوا؟ وہ اس کے قریب آیا۔ اوہ ہو، تمہیں تو کٹ لگا ہے، وہ اس کی انگلی سے بہتے خون کو دیکھ کر بولا، اور اگلے ہی لمحے جو حرکت شاہویز نے کی، زمرہ حیرت سے بت بنی رہ گئی۔ شاہویز نے اس کی انگلی اپنے منہ میں لے لی تھی۔ ارے! زمرہ جیسے اگلے ہی پل ہوش میں آئی۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ تمہارا خون بہہ رہا ہے۔ کیا خون اتنا سستا ہے تمہارا جو بہہ جانے دو؟ آخری بات اس نے سرگوشی میں کی، اور یہ سن کر زمرہ کے کان کی لو سرخ ہو گئی۔ اس کا دل ان لمحوں میں بری طرح دھڑک اٹھا تھا، ایک جادو سا چھانے لگا تھا۔ زمرہ نے تیزی سے نل کھول کر انگلی اس کے نیچے کی۔ خون رک چکا تھا مگر وہ گھبراہٹ کا شکار ہو کر یہ سب کر رہی تھی، اور اسے دیکھے بنا فرسٹ ایڈ باکس نکال کر بینڈیج کرنے لگی۔ شاہویز نے اس کا ہاتھ تھاما اور خود پٹی باندھنے لگا۔ یہ لو ہو گیا، شاہویز نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ درد تو نہیں ہو رہا؟ اس کا ہاتھ ابھی تک شاہویز کے ہاتھ میں تھا۔ زمرہ زبردستی خود کو نارمل کر رہی تھی، مگر حقیقت یہ تھی یہ لمحے اس کے جان لے رہے تھے۔ زمرہ نے بہت آہستہ سے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکالا۔
अरे दर्द कैसा, मामूली सा कट लगा है बस। वो हंस दी और फर्स्ट एड बॉक्स अलमारी में वापस रखा और किचन की तरफ पलट आई। वो चाय वाला चूल्हा बंद कर आई थी और दोबारा ऑन करके चाय बनाने लगी। चलो साइड पर हो जाओ। वो इसके पीछे आकर इसे कंधों से पकड़कर रूम में ले आया और खुद एप्रन पहनने लगा। ये क्या कर रहे हो? जुमरा हैरत से इसे पूछ रही थी। आपके लिए मैडम ऑमलेट बना रहा हूँ, उसने थोड़ा सा झुककर कहा और प्याज फुर्ती से काटने लगा और जुमरा कहका लगाकर हंसने लगी। हंस लो मैडम हंस लो, जब मज़ेदार सा ऑमलेट खाओगी ना तो दिल करेगा बनाने वाले की उंगली खा जाओ। वो बहुत जान फशानी से अब ऑमलेट बना रहा था। तौबा, मैं कोई आदमखोर हूँ क्या जो इंसानी उंगली खाऊंगी? ज़मरा अब किचन के दरवाजे पर खड़ी खड़ी इसे फ्राई पैन में चम्मच हिलाते देख रही थी। अब वो हरी मिर्च काट रहा था। आटा किधर है? शावेज का इरादा शायद रोटी बनाने का था। ज़ुमरा ने अपनी मुस्कुराहट को दबाया और ब्रेड लाकर इसे थमा दी। अच्छा ऑमलेट इससे खाया जाता है? वो ब्रेड को देखकर बोला। मुझे मालूम नहीं था, आज मालूम हुआ। वो हैरत से इसे छेड़ रहा था। ज़ुमरा की ज़िंदगी के ये पल बहुत यादगार थे। वो दिल ही दिल में हंस रही थी। फिर शावेज़ ने 2 कपों में चाय डाली और ट्रे में ब्रेड और ऑमलेट की प्लेट और 2 कप रखे और राइटिंग टेबल पर लाकर रख दिया और ज़ुमरा को चेयर पर बिठाया और खुद खड़ा होकर चाय पीने लगा। बताओ ऑमलेट कैसा बना है? अब वो इससे पूछ रहा था। बहुत मज़ेदार। प्लीज़ रोज़ मेरे लिए आकर बना दिया करो। ज़ुमरा अब इसे फरमाइश कर रही थी। शावेज़ कहका लगाकर हंस दिया। पता है आज मेरा दिल क्या चाह रहा है? शावेज़ ने कहा। क्या? काश मैं भी तुम्हारी तरह होता। उसकी लहजे में हसरत बोल रही थी। ओह मैफी हसीन, यू मीन हसीन ना? ज़ुमरा ने कहा। वो थोड़ा मुश्किल है। ज़ुमरा की शरारत पर वो एक बार फिर से कहका लगा चुका था। हंसते हुए इसकी खूबसूरती और बढ़ गई थी। ऐसी हंसी तो ज़ुमरा ने आज तक किसी की नहीं देखी थी। इसे हंसता देखकर ज़ुमरा एक बार फिर खो चुकी थी। फिर इसने नाश्ते के बर्तन खुद धोए। ज़ुमरा इसे रोकती ही रह गई। जख्मी हाथ से बर्तन कैसे धोगी? चलो हटो, मुझे काम करने दो। अभी वो बर्तन धो ही रहा था कि दरवाज़ा बजा। शावेज़ ने भी मुड़कर बजते हुए दरवाजे को देखा। ज़ुमरा ने दरवाज़ा खोला तो इसके लिए पैगाम था कि डॉक्टर तारिक इसे अपने केबिन में बुला रहे थे। ज़ुमरा हैरान हुई। इस वक्त इसे क्यों बुला रहे हैं? इसकी ड्यूटी तो नाइट की थी। चलो, मैं भी अब चलता हूँ। तुम भी जाओ, तुम्हें बुला रहे हैं। अपना मोबाइल नंबर दे दो। शावेज़ ने कहा तो ज़ुमरा ने अपना नंबर इसे दिया और वहाँ से चले गया। फिर ज़ुमरा ने कपड़े चेंज किए और तैयार होकर अस्पताल की साइड पर आ गई। और नॉर्मल से अंदर में ज़ुमरा ने डॉक्टर तारिक के केबिन का दरवाज़ा खोला और जो शख्सियत इसे डॉक्टर तारिक के साथ सोफे पे बैठी हुई नज़र आई उसने ज़ुमरा के पाँव वहीं जकड़ लिए। ज़ुमरा दरवाजे का हैंडल पकड़े दंग सी से देख रही थी। ज़ुमरा का हाथ हैंडल पर साक था। एक पाँव जो इसने चौखट पार करने के लिए उठाया था वो हवा में मौलिक था। दरवाज़ा खोलने की आवाज़ पर दोनों इसे देख रहे थे। ज़ुमरा आ जाओ। डॉक्टर तारिक को इसे टोकना पड़ा। वो जैसे होश की दुनिया में आई और ज़ुमरा ने कदर अंदर बढ़ाए। अस्सलामुअलैकुम। ज़ुमरा का दिल किया सामने टेबल पर रखा ग्लास का पानी अपने लबों से लगा ले। उसका गला खुश्क हो चुका था। सर आपने बुलाया था? वो दूसरे वजूद को मुकम्मल नज़रअंदाज कर चुकी थी। एक आवाज़ ज़ुमरा के कानों में गूंज रही थी। लिपस्टिक तुम्हारे इन गुलाब लबों पर बहुत सूट करती है, हमेशा लगाया करो। ज़ुमरा ने हाथ में पकड़े हुए टिश्यू से वही इन दोनों के सामने अपने लबों पर लगी लिपस्टिक साफ कर ली। ये सब इंस्पेक्टर आलियान अहमद हैं। डॉक्टर तारिक ने तारुफ करवाया और ये हमारी नई डॉक्टर मिस ज़ुमरा तनवीर हैं। ओह, तो तुमने पुलिस ज्वाइन कर ली है। ज़ुमरा ने इससे दिल में मुखातिब किया और आलियान अहमद की नज़र इस वक्त ज़ुमरा के हाथ में पकड़े हुए इस टिश्यू पर थी जिस पर इसकी लिपस्टिक लगी हुई थी। कैसी हैं आप? वो मुस्कुराता हुआ इसे दरियाफ्त करता रहा। इसकी हंसी ज़ुमरा को आज भी इतनी ही ज़हर लगी जितनी इस दिन लगी थी। पहचाना या नहीं? वो दिल जला देने वाली मुस्कुराहट से इससे मुखातिब था। सॉरी। ज़ुमरा ने आईब्रो झुकाए। डॉक्टर तारिक ये मेरी बहन की बेस्ट फ्रेंड थी। शायद अब इनकी यादाश्त कमज़ोर हो गई है। वो अब डॉक्टर तारिक से कह रहा था। हमारे घर इनका बहुत आना जाना था। अक्सर देर हो जाने पर भी इसे अपने घर ड्रॉप करके आया करता था। अब याद आया? अब वो इसकी आंखों में झांक रहा था। ज़ुमरा का दिल चाहा आलियान को कच्चा चबा जाए। सॉरी, मुझे अभी भी याद नहीं आया सब इंस्पेक्टर। जैसे वो अपने दिमाग पर जोर डालने लगी। आलियान, यही नाम बताया ना? उसने अपने शर्ट पर लगे बैज की तरफ इशारा किया जहाँ इसका नाम लिखा था, मगर ज़ुमरा ने तवज्जो नहीं दी। जिस काम के लिए आपने यहाँ आने की ज़हमत की है वो कीजिए, ज़ुमरा बेजारी से कहा।
कल जो एक बंदे की डेथ हुई है उसकी तफ्तीश मुझे सौंपी गई है। वो कान में अब तीली को घुमा रहा था। अब कल जो बंदा मरा है उसका नाम कामरान था और दूसरे शहर से यहाँ आ रहा था। आलियान ने बात करते हुए अपने चेहरे पर मौजूद हल्की सी दाढ़ी को खींचा जो उसकी आदत थी। अब वो तो सही अब तो सही रहा मज़े में, बस मैं भी सही रहा हूँ। फिर वो स्टॉप पर उतरा है। फिर इसकी ज़िंदगी का चिराग गुल हो गया। बात करते हुए पूरे कमरे में चल रहा था। अब इसके घर वालों ने रिपोर्ट दर्ज कराई है। घर वालों से गलती यहाँ हुई, मुर्दा उन्होंने दफना दिया। पुलिस को बाद में खबर दी। अब वो डॉक्टर तारिक के टेबल के सामने हाथ रखे झुका हुआ था। मालूम करने पर आप लोगों का पता चला कामरान को आप लोगों ने चेक किया था। कोई ऐसी बात जो आप लोगों को मालूम हुई हो? अल्लाह अल्लाह करके इसने अपने आने की मुद्दा बयान कर ही रहा था। ज़ुमरा सोफ़े पर टांग रखे तवज्जो से इसकी बात सुन रही थी। हाथ में टिश्यू को सख्ती से पकड़ा हुआ था। मौत की वजह क्या बनी? वो डॉक्टर तारिक से पूछ रहा था। खून की कमी की वजह से इसकी मौत वाक़या हुई है। बज़ाहिर ना इसके जिस्म पर कोई ज़ख्म का निशान था, ना कोई तशद्दुद किया गया था। डॉक्टर तारुक ने वही बताया जो उन्होंने मुआयने में देखा था। ये भी तो हो सकता है स्टॉप पर उतरने के बाद इसका सामना चोर डाकुओं से हुआ हो और उन्होंने इसे जहर देकर मार दिया हो क्योंकि इसका सामान भी गायब था। अब इसने दोबारा कमरे में चहलकदमी शुरू कर दी थी। जैसे-जैसे वो चल रहा था ज़ुमरा और डॉक्टर तारिक वैसे ही अपनी गर्दन को इसकी सिमत मोड़ रहे थे। लेकिन फिर खुद ही अपनी बात की तरदीद कर दी। अगर इसे जहर दिया जाता तो इसका जिस्म नीला नीला होता, ना तो मुँह से झाग ज़रूर निकलती और इस दौरान ज़ाहिर-सी बात है वो मुज़ाहमत करता और इस नतीजे में इस पर तशद्दुद किया जाता और इस पर ऐसा कोई ज़ख्म का निशान बकौल आपके ताज़ा मौजूद नहीं था। मौत की मेन वजह जो खून की कमी थी। डॉक्टर तारिक ने दोबारा अपनी बात दोहराई। इसी दौरान पेशेंट आने पर डॉक्टर तारिक बाहर चले गए। अब कमरे में ज़ुमरा और आलियान रह गए थे। तो मिस ज़ुमरा, आप इस दौरान मौके पर मौजूद थीं। क्या आप क्या कहती हैं इस सिलसिले में? वह मुकम्मल तौर पर ज़ुमरा की तरफ मुतवज्जो था। ज़ुमरा पहले ही तैयार थी। जब इसे यहाँ लाया गया वो मर चुका था और खून की कमी के शिकार होने की वजह से ही इसकी मौत का सबब बना। ज़ुमरा ने तौक़ुफ़ किया, लेकिन मैंने एक चीज़ नोट की। ज़ुमरा ने आलियान को देखते हुए कहा। आलियान माचिस की तीली अपने कान में डाल रहा था। ये सुनकर इसके हाथ रुक गए। क्या चीज़? वो फ़ौरन अलर्ट हुआ जैसे कोई सिरा हाथ आया हो। उसकी गर्दन पर 2 अजीब से निशान थे, जैसे सुई के या जैसे सांप डसता है वैसे। आलियान ज़ुमरा की बात बहुत गौर से सुन रहा था। अभी कुछ रोज़ कब्ल भी ऐसे ही एक बच्चे का वाक़या हुआ और मुझे अच्छे से याद है इसकी गर्दन पर भी ऐसा ही निशान था। ज़ुमरा ने बात मुकम्मल करके इसको देखा जो बहुत ध्यान से सुन रहा था। और जो कुछ तुमने नोट किया हो? नहीं, ये एक ख़ास चीज़ थी जो मेरी नज़र में आई, जो मेरे ज़हन में रह गई, इसलिए मुझे लगा ये बात बताना अहम है। आलियान अब सोच रहा था, शायद वो कड़ी को मिलाना चाह रहा था। तुम डॉक्टर हो तो तुम बताओ वो निशान किस चीज़ के होंगे? वो ज़ुमरा से पूछ रहा था। ऐसा लगता है कि से सिरिंज से खून निकाला गया है, मगर बात ये है एक जीता जागता इंसान कैसे खून निकालने दे सकता है, और वो भी गर्दन से? ज़ुमरा का अंदाज़ पुरसोच था। ज़ुमरा, ये भी तो हो सकता है ऐसा कोई कीड़ा हो जो सिर्फ़ गर्दन पर काटता हो और उसके काटने से इंसान का खून ख़त्म होने लगता हो। और वो इसे देखकर पूछ रहा था। नहीं, मेरे इल्म में ऐसा कोई कीड़ा नहीं। अगर ऐसा होता तो कोई अब तक ना ज़िंदा बचता। आलियान अब इसे देखते हुए सोच रहा था। ज़ुमरा इसके इस तरह देखने पर जज़्ब-ज़ज़ होने लगी। तुम्हें ये मर्डर लगता है? वो इसे पूछ रहा था। मुझे जो भी लगता है, अब ये कत्ल है या कुछ और पता लगाना तुम्हारी ड्यूटी है। जो मुझे पता था तो मैंने तुम्हें बता दिया। मज़ीद तुम खुद जाँच पड़ताल करो। ये कहकर ज़ुमरा खड़ी हो गई। आलिया ने हाथ के इशारे से इसे बैठने को कहा। ज़ुमरा बैठी नहीं, खड़ी होकर इसे देखने लगी। ये किस वक़्त की बात है? रात 1 बजे के बाद का वक़्त था। ज़ुमरा दोबारा जवाब देते हुए बैठ गई थी। तुम पर गुलाबी रंग हमेशा से बहुत खूबसूरत लगता है। अगले ही पल वो एक अलग ही बात करने लग गया। ज़ुमरा हक्का-बक्का से सामने मुँह खोल के देखती रही। बहुत क्यूट लग रही हो डॉक्टर बनकर। इस दफ़ा ज़ुमरा बहुत गुस्से में खड़ी हुई और बिना देखे दरवाज़े की तरफ बढ़ी। और ये गुस्सा भी तुम पर बहुत हमेशा की तरह बहुत सूट करता है। इसमें तुम इस बहुत पहले से भी ज़्यादा हसीन लग रही हो। दरवाज़ा बंद होने से कब्ल ज़ुमरा ने इसकी ये बात सुनी और बाहर खड़ी होकर अपना गुस्सा ज़ब्त करने लगी। उसका खून खौल उठा था।
اور بند دروازے کے پیچھے آلیان نے اس کا پھینکا ہوا ٹشو اٹھا کر بہت احتیاط سے اسے اپنی پاکٹ میں رکھ لیا تھا۔